रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोर्थ क्लास की इंग्लिश का यूनिट नंबर आज है हमारा 15, दी सेफ्टी ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों की हिफाजत। ए स्ट्रेंजर इज ए पर्सन यू हैव नेवर मीट बिफोर और यू डू नॉट नो। एक अजनबी, स्ट्रेंजर्स कहते हैं अजनबी को। एक अजनबी वो शख्स है जिससे आप कभी नहीं मिले या आप उसे नहीं जानते। Sometimes it seems an attractive idea for children to talk to the stranger. कभी कभी ये बच्चों से बात करने के लिए एक दिलकश आइडिया मालूम होता है। There are some rules that you should know about stranger. गैरों से बात करने के कुछ असूल हैं, रूल्स हैं जो आपको जानने चाहिए। When you are out with your elders, it is good to say salam and talk to the people you do not know, since the elders are there to maintain the situation and protect you. When you are out with your elders, जब आप बड़ों के साथ हों, जब आप बड़ों के साथ हों तो अपने बुजुर्गों को सलाम करें और बात करने वाले लोगों के बारे में कहना अच्छा है, क्योंकि बड़े वहाँ मौजूद होते हैं ताकि सूरत हाल पर नज़र रखें और आपकी हिफाजत करें। सिचुएशन एंड प्रोटेक्ट यू, और आपकी हिफाजत करें। फॉर चिल्ड्रन it is necessary to know that if a stranger or approach and offer a ride or gives gift like sweets or toys, they should step away or firmly shout no. And for children it is necessary to know that बच्चों के लिए ये ज़रूरी है कि अगर अजनबी उनके करीब आए और उन्हें सवारी या तोहफे दे, गिफ्ट्स जैसे कि मिठाइयाँ हो गई या खिलौने हो गए, तो उन्हें नहीं लेने और उनसे नहीं खाने चाहिए। अगर कोई स्ट्रेंजर उनको मिठाइयाँ देता है या तोहफे देता है तो उनसे उनको नहीं लेने चाहिए और मजबूती से उन लोग स्ट्रेंजर से उन बच्चों को क्या चाहिए, दूर हो जाना चाहिए। और बच्चों को उन लोगों से क्या करना चाहिए, दूर हो जाना चाहिए। उन स्ट्रेंजर्स को लीव कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। चिल्ड्रन शुड टेल देयर एल्डर्स और अदर रिलीबल मेच्योर पर्सन लाइक टीचर और गार्ड्स अबाउट द सिचुएशंस। बच्चे वालिदैन और या दीगर काबिल एतमाद शख्स को बता दें, जैसे उस्ताद हो गए, गार्ड्स हो गए, उन लोगों को उस सूरत हाल के बारे में आगाह करें कि ये सूरत हाल चल रही है। What should children do if they are alone and need someone helps? अगर बच्चे अकेले हों तो उन्हें क्या करना चाहिए? अगर बच्चे अकेले हैं और किसी की मदद की ज़रूरत हो तो उन्हें क्या करना चाहिए? They should try to look for a person in uniform. उन्हें किसी यूनिफॉर्म वाले शख्स की तलाश करनी चाहिए। लाइक ए पुलिस ऑफिसर, जैसा कि पुलिस ऑफिसर, सिक्योरिटी गार्ड हो गया, और ट्रैफिक वार्डन या ट्रैफिक वार्डन वाला। इफ दे आर नॉट अराउंड, एल्डर पीपल और वुमेन कैन अलाउज हेल्प। अगर ऐसा कोई ना हो तो उन्हें बड़ी उम्र के लोगों या औरतों से भी वो मदद मांग सकते हैं बच्चे। सेफ्टी जोन और प्लेस where you can go immediately for protection when you feel unsafe. सेफ्टी वाली जोन ऐसी जगहों पर जाएं जहां आप फौरी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। आप क्या करें, उन जगहों पर जाएं जहां पर आपका तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। You must know the safe zone along your school, bus routes and home. आपको अपने स्कूल और घर के रास्ते
کے سیف جاننا چاہیے اور وہ سب سے آپ کے لیے سیف جگہ بھی ہیں. یو مسٹ لرن دا کمپلیٹ ایڈریس آف یور ہوم فیمس بلڈنگ ان دا ایریا. آپ نے مکمل ایڈریس سیکھ لینا ہے جو کہ آپ کو لگے کہ سیف جگہ ہیں یا مشہور بلڈنگ ہو گئی ایسے ایریاز پر. آر دے پیپل دیٹ یو کین سیفلی ٹاک ٹو. جن جگہ پر لوگ آپ کو محفوظ کر سکیں یا آپ سے محفوظ طریقے سے بات کر سکیں. بی الرٹ ٹو یور سراؤنڈنگ اینڈ allows بی سیف. اپنے ارد گرد ہوشیار رہیں. اسٹے ان سیف زون اینڈ نیور ڈسکس پرسنل انفارمیشن ود اے اسٹرینجرز. آپ محفوظ جگہ پر رہیں, امن والی جگہ پر رہیں اور کسی بھی اسٹرینجرز کو اپنی ذاتی معلومات نہ دیں. یور ہوم از اے سیف پلیس. آپ کا اپنا گھر ایک امن والی جگہ ہے. اینڈ یور شوڈ نیور انوائٹ اسٹرینجر ان. اور اسٹرینجر کو آپ نے کبھی بھی اندر دعوت نہیں دینی, اسٹرینجر کو آپ نے اندر نہیں بلانا. آل چلڈرن لو پیرنٹس اینڈ چاکلیٹس بٹ یو شوڈ نیور ٹاک دیم فرام اسٹرینجر. تمام بچے پیار اور چاکلیٹ میں پیش کرتے ہیں لیکن آپ کو ان اجنبیوں سے کبھی نہیں لینا. وین آنسر دا فون کالز. جب آپ فون کال کا جواب دیتے ہیں. allows ٹیک کیئر آف what یو سے آف دا کالر. تو آپ نے نگہداشت کو کرنے والے کو بتائیں کہ آپ کو کیا کہنا چاہتے ہیں, آگے والے بندے کو آپ کیا کہہ رہے ہیں کالرز کو. if you hear a connect during the nights or daytime did not invite stranger inside no matter what they say. اگر آپ کو رات یا دن کے وقت کوئی کھٹکھٹائی سنائی دے تو آپ کو معلوم نہ ہو کہ وہ کون ہے یا وہ کیا ہے. Be friends with your parents and tell them about your daily activities at school and outsiders. اگر وہ آپ کا دوست بنے یا آپ کا والدین کہلوائے یا آپ کو کہے کہ آپ کی اسکولی سرگرمیوں والا ہے تو آپ نے اس کو اندر نہیں آنے دینا. آؤٹ سائڈر ہے آپ کا, اس کو آپ نے اندر نہیں آنا دینا. دا ارلیئر یو لرن. جتنا جلدی آپ سیکھیں گے دیس رولز یہ قواعد, دی سیف یو آر. تو آپ محفوظ رہیں گے. جتنے جلدی آپ یہ رول سیکھیں گے آپ اتنا ہی محفوظ رہیں گے. The most common category of stranger is beggars. متواتر بھکاریوں کی عام قسم جو ہے وہ ٹرینجر ہیں. We find many addicts in the form of beggars lying on footpath. ہم بہت سارے بھکاریوں کی نشائی پاتے ہیں جو کہ فٹ پاتھ میں پڑے ہوتے ہیں, ریلوے اسٹیشن پہ پڑے ہوتے ہیں, بس اسٹیشنز پہ پڑے ہوتے ہیں. They ask people especially female and children for money. یہ عورتوں اور بچوں سے پیسے مانگتے ہیں. We should give charity to the needy and poor people. ہمیں محتاج اور غریب لوگوں کو ہی خیرات دینی چاہیے.